अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज में मैं हूं जवाद कमाल और मैं हूं सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में खबर शामिल करेंगे खेल के मैदान से, जहां चैंपियंस ट्रॉफी पर पाकिस्तान हाइब्रिड मॉडल ना मानने और मेजबानी के मौक़िफ़ पर बरकरार है। पीसीबी ने आईसीसी को दो टोक पैगाम दिया कि काबिल अमल फार्मूला बनाकर पेश किया गया तो बात आगे बढ़ेगी। बगैर किसी ठोस वजह के इवेंट की मुंतकली की भरपूर मज़ाहमत का इंदिया भी दे दिया। चैंपियंस ट्रॉफी को न्यूट्रल वेन्यू पर शिफ्ट किए जाने की सूरत में पाकिस्तान कभी भी भारत जाकर नहीं खेलेगा। चैंपियंस ट्रॉफी पर पीसीबी का फ्रंट फुट पर खेलने का फैसला। किसी सूरत भी भारत को खुलकर खेलने का मौका नहीं दिया जाएगा। मजबूत और दो टोक मौकिफ से अपना केस क्रिकेट वर्ल्ड कप में पेश किया जाएगा। जराये के मुताबिक चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने आईसीसी पर वाजे कर दिया कि चैंपियंस ट्रॉफी पर हाइब्रिड मॉडल सिर्फ वक्ती बात नहीं होगी, बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी। यही पॉलिसी भारत में होने वाले इवेंट्स में भी इख्तियार की जाएगी। फैसला बराबरी की बुनियाद पर होगा। पीसीबी ने आईसीसी इवेंट से हासिल होने वाली आमदनी में ज्यादा हिस्सा देने की यकीन दहानी भी मांग ली। पीसीबी जराये के मुताबिक बॉल अब आईसीसी और भारतीय क्रिकेट बोर्ड के कोर्ट में। उधर चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने अमारात क्रिकेट बोर्ड के साबिक सेक्रेटरी, आईसीसी एसोसिएट्स मेंबर कमेटी के चेयरमैन मुबशिर उस्मानी से मुलाकात की। चैंपियंस ट्रॉफी के इनेकाद के हवाले से अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर मोहसिन नकवी ने अपने इस अज़्म का इयादा किया कि पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी के इनेकाद के लिए पूरी तरह तैयार है। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है और पाकिस्तानी कौम क्रिकेट के खेल से मोहब्बत करती है। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए सिक्योरिटी समेत तमाम तर इंतजामात को हतमी शक्ल दी जा चुकी है। हमने क्रिकेट और सियासत को अलग अलग रखना है। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर पीसीबी सुमैर अहमद और एडवाइजर सलमान नसीर भी इस मौके पर मौजूद थे। उधर भारतीय मीडिया ने अपने झूठे बयानिए से एक बार फिर जिल्लत और रुसवाई का सामान किया। चैंपियंस ट्रॉफी पर बीसीसीआई का साथ देने की कोशिश में जर्द सहावत की बदतरीन मिसाल कायम की। मुख्तलिफ भारतीय मीडिया हाउसेज ने मुतज़ाद मौक़िफ़ अपनाकर मुल्की जर्नलिज्म की हकीकत दुनिया के सामने रख दी। चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान से हथियाने की भोंडी भारतीय साजिश। पीसीबी के दो टोक मौक़िफ़ ने अज़ली दुश्मन का सुख चैन लूट लिया। एनडीटीवी ने दावा कर दिया कि पाकिस्तान 3 शराइत के साथ चैंपियंस ट्रॉफी पर हाइब्रिड मॉडल के लिए तैयार है। इंडिया टुडे दूर की कोड़ी ले आया। हाइब्रिड मॉडल के तहत आईसीसी इवेंट्स के इनेकाद का शोशा छोड़ दिया। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक पीसीबी माली नुकसान के अजाले और इजाफी फंड्स की फराहमी की यकीन दहानी पर अपने हक से दस्तबरदार होने पर तैयार हो गया। एक और भारतीय मीडिया हाउस ने बेपर की हाँक कर अपने लिए जग हंसाई का बंदोबस्त किया। भारतीय मीडिया हाउसेस की भाग दौड़ और अहमकाना मौक़िफ़ ने एक बात साबित कर दी कि खित्ते का चौधरी बनने का शौक हमारा पड़ोसी अंदर से किस कदर खोखला है। और अब आपको बताएं कि पाकिस्तान ने अंडर 19 एशिया कप में भारत को 43 रन से हरा दिया। 282 रन के हदफ के ताकुब में भारतीय टीम 238 रन से आगे नहीं बढ़ सकी। फातिह टीम के शाहज़ेब खान शानदार सेंचुरी की वजह से जीत में नुमायां तरीन रहे। इवेंट में पाकिस्तान टीम अपना अगला मैच पीर को यूएई से खेलेगी। दुबई में नौजवान शाहीनों की ऊंची उड़ान, भारत हुआ बुरी तरह हलकान। शाहजेब ने लगाई ऐसी मार, सुरमाओं के सारे प्लान साबित हुए बेकार। अहम टाकरे में पाकिस्तान की टॉस जीतकर पहले बैटिंग। उस्मान खान और शाहजेब खान ने भारतीय बॉलिंग लाइन को होश भुलाए। 160 रन की इफ्तिताही शराकत से टीम को मुस्तहकम आगाज फराहम किया। शाहजेब खान ने 159 और उस्मान खान ने 60 रन स्कोर किए। अपनी बारी पर पाकिस्तान टीम ने 281 रन का मजमुआ स्कोर बोर्ड पर सजाया। भारतीय बारी शुरू हुई तो पाकिस्तानी बॉलर्स के जारिहाना अंदाज के आगे हरीफ बैटर्स मुकम्मल बेबस दिखाई दिए। 100 रन से कबल 4 बल्लेबाजों की पवेलियन वापसी ने भारतीय टीम को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। 238 रन पर भारतीय टीम का किस्सा तमाम होने से पाकिस्तान 43 रन से फातेह रहा। पहले T20 मैच के लिए पाकिस्तान की प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया गया। पाकिस्तान की प्लेइंग 11 में कप्तान सलमान अली आगा, साइम अयूब, उमैर बिन यूसुफ और उस्मान खान शामिल हैं। तैयब ताहिर, इरफान खान, जहादात खान, अब्बास आफरीदी, हारिस रऊफ, अबरार अहमद और सुफियान मुकीम भी प्लेइंग 11 का हिस्सा हैं। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान 3 T20 मैचेस की सीरीज का पहला मैच कल बुलावायो में खेला जाएगा। मैच शाम 4 बजे शुरू होगा।
سیاسی میدان سے خبریں شامل کر لیتے ہیں۔ جمہوری لوگ جمہوری قوتوں سے بات کرتے ہیں۔ اپوزیشن کا رویہ سیاسی نہیں رہا۔ 9 مئی اور 24 نومبر کا واقعہ سیاسی دائرے میں نہیں آتا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا یوم تاسیس پر خطاب، بولے سیاسی استحکام بات چیت سے آگے نہیں آتا تو لاٹھی سے لانا ہوگا۔ بلاول کی خیبر پختونخوا حکومت پر بھی تنقید، بولے پارا چنار میں 100 سے زائد لاشیں ہیں اور یہ اسلام آباد میں 100 لاشیں ڈھونڈ رہے ہیں۔ حکومت نے گورنر راج یا کسی سیاسی جماعت پر پابندی کا ہم سے نہیں پوچھا۔ پیپلز پارٹی کے سامنے موقف رکھا جائے گا کہ کوشش کریں گے اتفاق رائے سے فیصلہ ہو۔ اپوزیشن کا اس وقت کا تو ہمیشہ یہ موقف رہا ہے کہ ڈائیلاگ تو نہیں کرنا، اگر ڈائیلاگ کرنا ہے تو صرف غیر سیاسی لوگوں سے ڈائیلاگ کرنا ہے۔ یہ جو ہر دوسرا دن احتجاج کے نام پہ انتشار پلاتے ہیں، وہ لشکر بنا کے، چاہے وہ مئی 9 کا حملہ ہو، چاہے وہ پچھلے ہفتہ کا حملہ ہو، بات چیت سے یا لاٹھی سے ہمیں پولیٹیکل سٹیبلٹی لے آنا پڑے گا تاکہ پاکستان میں معاشی سٹیبلٹی آ سکے۔ جو اس وقت پختونخوا میں ہو رہا ہے، جو اس وقت میرا پارا چنار میں ہو رہا ہے، پاکستان کے عوام کی 100 سے زیادہ لاشیں موجود ہے وہ پختونخوا میں، اور وہ 100 سے زیادہ لاشیں کی تلاش میں ہے اسلام آباد میں۔ شاید حکومت اس قسم کے وہ فیصلے یا کرنے جا رہے ہیں جس سے وہ کسی سیاسی جماعت پہ پابندی لگائیں یا کسی صوبہ میں گورنر راج قائم کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی سے حکومت نے ان ٹاپکس پہ تو رابطہ نہیں کی۔ کوشش یہ کریں گے کہ اتفاق رائے سے فیصلہ کیا جائے۔ اور حکومتی پالیسی سے زراعت کو فائدے کے بجائے کسان کا معاشی قتل ہوگا۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی گفتگو، بولے وفاق سے اپیل ہے کہ صوبائی حکومتوں کی بات سنیں۔ حکومت دریائے سندھ سے کینال نکالنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ اگر حکومت اس فیصلے پر ڈٹی رہی تو وفاق اور صوبے کے درمیان مسئلے میں اضافہ ہوگا۔ ملک کی معیشت اور زراعت پر بھی اس کا منفی اثر ہوگا۔ حکومت کا کہنا ہے کہ معاشی استحکام آ رہا ہے، اگر ایسا ہے تو اس کے ثمرات عوام تک آنے چاہیے۔ اگر راتوں رات زرعی شعبہ کا آپ ٹیکس 45% مطلب لے کر آئیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا یہ پاکستان کی کسانوں کا معاشی قتل ہوگا۔ پاکستان کی معیشت پہ اس کا جو اثر ہوگا وہ منفی ہوگا۔ میں اپیل کرتا ہوں وفاقی حکومت سے کہ وہ نہ صرف صوبائی حکومتوں سے انگیج کریں مگر صوبائی حکومتوں کی بات سنیں۔ اگر صحیح طریقے سے یہ سیاسی کنسنسس کے طور پہ پیش کیا جائے، عمل درآمد کیا جائے تو یہ زرعی انقلاب چاروں صوبوں میں لے کر آ سکتا ہے اور پاکستان کی معیشت کو یہاں سے یہاں تک پہنچا سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے آگے متنازع فیصلے لیتے ہیں، خاص طور پہ پانی کے حوالے سے، تو نہ صرف ہمارے وفاق اور صوبے کے درمیان مسئلے میں اضافہ ہوں گے پاکستان کی معیشت پہ، پاکستان کی زراعت پہ، الٹا اس کا منفی اثر ہوگا۔ حالات ایسے بھی نہیں کہ کسی صوبے میں گورنر راج لگایا جائے۔ مولانا فضل الرحمان نے خیبر پختونخوا میں انتقامی مہم جوئی کی مخالفت کر دی، ساتھ ہی کہا کسی جماعت پر پابندی لگانے کے حق میں نہیں ہوں۔ اسلام آباد میں جو کچھ ہوا وہ اچھا نہیں ہے۔ 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق کوئی اطلاعات نہیں۔ لاشوں کی سیاست کرنے والوں کو معلوم ہی نہیں کہ احتجاج میں کیا ہوا۔ حکومت نے جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والوں کو کٹہرے میں لانے کا اعلان کر دیا۔ اتحادی حکومت نے سیاسی جماعت کے لیے کالعدم طالبان کا بیان آنا تشویشناک قرار دے دیا۔ اسلام آباد میں 3 بار چڑھائی ہوئی، اس کے باوجود کے پی گورنر راج لگانے کا کوئی ارادہ نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے 2 ٹوک بتا دیا۔ کوئی سوچ نہیں ہے کہ گورنر راج وہاں پہ لگایا جائے، اس پہ نہ کوئی ڈسکشن ہوئی ہے، لیکن ایک بات واضح کر دینا چاہتے ہیں، اب کوئی حملہ نہیں ہوگا، کوئی حملہ اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے کے پی سے نہیں آئے گا۔ لاشوں کا پروپیگنڈا کرنے والے خود اختلافات کا شکار ہیں۔ عطا طاہر نے سوال کیا، اسٹیٹ فائرنگ جھوٹا دعویٰ کرنے والے فوٹیج سامنے کیوں نہیں لاتے؟ اسٹیٹ فائرنگ کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ پمز ہسپتال، پولی کلینک ہسپتال کہتا ہے کہ جی ہمیں کوئی ڈیڈ باڈی ریسیو نہیں ہوئی، اور آپ پرانی تصویریں اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے جنریٹڈ امیجز چلا رہے ہیں۔ 2019 کی فوٹیج ان کے تمام مین ٹویٹر اکاؤنٹس نے ٹویٹ کی، غزہ کے امیجز، اور اس کو میسیکر کا نام دیا جا رہا ہے۔ تو میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ 3 دن ہو گئے ہیں، آپ کی ڈیڈ باڈیز ہی تبدیل ہو رہی ہیں، آپ کے نام ہی تبدیل ہو رہے ہیں، کبھی تصویریں لگا دیتے ہیں کسی کی، کبھی کسی کی۔
सूबाई वजीर शर्जील मेमन ने कहा 350 मारे गए तो तहरीक इंसाफ उनके नाम पते सामने क्यों नहीं ला सकी? तालिबान का बयान उनके हक में क्यों आता है? जिन लोगों ने दावे किए कि 300 लोगों के खुदा न खासा जो भी चीजें हुई हैं वो 300 लोगों की लिस्टें कहाँ हैं? आपने वायलेंस को पॉलिटिक्स में मुतारिफ कराया। तहरीक तालिबान आपके लिए बयान दे रहा है, इसराइल आपके लिए बयान दे रहा है। हुक्मरान इत्तेहाद ने तहरीक इंसाफ पर तनकीद करते हुए कहा पार्टी में अलीमा और बुशरा ग्रुप बन चुके हैं। और अब खबर ये है कि 9 मई को जिन्ना हाउस और दीगर मुकामात पर तोड़फोड़, बानी पीटीआई को कसूरवार करार दे दिया गया। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने जमानत मुस्तरद कर दी। तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया। बानी पीटीआई के 8 मुकदमात में जमानतें मुस्तरद कर दी गयी। 9 मई की साजिश जबान पार्क में रचाई गई। बानी पीटीआई है। 9 मई के जिम्मेदार बानी पीटीआई है। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले में लिखा बानी पीटीआई आम आदमी नहीं है, उनका बयानिया अहमियत रखता है। उनको जमानत मिलने का कोई जवाज नहीं मिला, लिहाजा जमानत मुस्तरद की जाती है। पुलिस के मुताबिक दर्जनों जलाओ गिराव के वाकयात हुए। मुजाहिरीन ने सिर्फ फौजी तनसीबात, सरकारी इदारे और पुलिस एहलकारों पर ही हमले किए। शरपसंदों के धरने की वजह से जिस्म पर पत्थर खाने और जख्मी होने वाले एहलकार सैल्यूट के हकदार हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज रावलपिंडी के अस्पताल पहुँच गई। तहरीक इंसाफ के शरपसंदों के एहतजाज के दौरान जख्मी होने वाले रेंजर्स और पुलिस एहलकारों की अयादत की। वज़ीर आला पंजाब ने जख्मी सिक्योरिटी एहलकारों की फ़र्ज शनासी की तारीफ भी की। जख्मियों ने एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन की जानिब से तशद्दुद के हवाले से मरियम नवाज को आगाह किया। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे शहर कायद से, जहां तेज रफ्तार डंपर मौत बांटने लगे हैं। सुपर हाईवे पर तेज रफ्तार डंपर की टक्कर से मियां और बीवी जान से चले गए। तारिक सलाहुद्दीन सरकारी कॉलेज में प्रोफेसर थे। वाक़े के बाद डंपर का ड्राइवर फरार हो गया। तफसीलात खुर्रम गुलजार की रिपोर्ट में। कराची के सुपर हाईवे पर खूनी हादसा, मौत बांटते तेज रफ्तार डंपर की टक्कर से प्रोफेसर तारिक सलाहुद्दीन और उनकी अहलिया नादिया की खबर सुनकर मुतवफ़ी के दोस्त अहबाब अब्बासी शहीद अस्पताल पहुंचे। एजुकेशन का, खासतौर से फिजिक्स के शोबे का बहुत बड़ा नुकसान है। आप यूके से पीएचडी कर रहे थे, इस वक्त जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर की फिजिक्स की किताब चल रही है उसके ऑथर थे। मुतवफ़ी तारिक सलाहुद्दीन ने स्कीम 33 से अजीजाबाद में नए घर में सामान शिफ्ट करने के लिए ट्रक लोड करवा कर रवाना किया था और खुद हादसे का शिकार हो गए। अब्दुल्ला कॉलेज बराए खवातीन में फिजिक्स के प्रोफेसर तारिक सलाहुद्दीन के 2 बेटे और 1 बेटी है। 10 बजे के बाद डंपर को अलाउ है, रात 10 बजे के बाद सुबह 6 बजे तक, लेकिन यहाँ पे डंपर 24 घंटे, हैवी ट्रैफिक 24 घंटे, टैंकर माफिया 24 घंटे। और अब तो मैंने ये देखा है कि शाहराह फैसल पे भी रॉन्ग साइड डंपर चल रहे हैं। ट्रैफिक पुलिस, ट्रैफिक सार्जेंट्स के सामने। हादसे के बाद डंपर ड्राइवर फरार हो गया। पुलिस ने डंपर कब्जे में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया। वज़ीर दाखिला सिंध ने वाक़ये का नोटिस लेते हुए रिपोर्ट तलब कर ली। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रवां कारोबारी हफ्ते में रिकॉर्ड साज तेजी देखी गई। रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बने। 100 इंडेक्स ने 1 लाख पॉइंट्स का अहम संगमील उबूर किया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की तारीखी कामयाबी। रवां हफ्ते हिस्सेस बाजार में रिकॉर्ड साज तेजी देखी गई। 100 इंडेक्स 3559 पॉइंट इजाफे से 1,01,357 पॉइंट की नई बुलंद तरीन सतह पर बंद हुआ। कारोबारी हफ्ते के दौरान 100 इंडेक्स 7,315 पॉइंट के बैंड में रहा। एक हफ्ते के दौरान 4 अरब 89 करोड़ शेयर्स के सौदे हुए। हफ्तावार कारोबार की मालियत 184 अरब रुपए रही। एक हफ्ते में मार्केट कैपिटलाइजेशन 366 अरब रुपए बढ़कर 12,885 अरब रुपए तक पहुंच गई। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मलाइशियन हम मनसब से टेलीफोनिक राबता किया है। उन्होंने तबाहकुन सैलाब में जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार किया। शहबाज शरीफ ने कुदरती आफत से निपटने के लिए मलाइशियन हुकूमत के इक़दामात को सराहा। यकीन दहानी कराई कि इमदादी सामान जल्द मलाइशिया रवाना किया जाएगा। इस गुफ्तगू में 2 तरफ़ा ताल्लुकात को वुसअत देने पर भी इत्तेफाक हुआ। बुलेटिन में अब कुछ बात गजा की सूरत हाल की, जहाँ पर फ़लस्तीनियों पर इसराइली जुल्म बर्बरियत का सिलसिला जारी है। 24 घंटों के दौरान सेहनी फ़ौज ने मज़ीद 100 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। कमाल अदवान अस्पताल के इंतहाई निगहदाश्त यूनिट के सरबराह इसराइली क्वाडकॉप्टर के हमले में शहीद। लबनान में जंगबंदी के बाद हिज़्बुल्लाह का फतह का ऐलान। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि सोशल मीडिया बच्चों की ज़हनी सलाहियत के लिए खतरनाक करार दे दिया गया है। कम उम्र बच्चों को सोशल मीडिया से दूर रखने के लिए ऑस्ट्रेलिया के ऐवान बाला में कानून मंजूर कर लिया गया। कैंगरूज के देश में 16 से कम उम्र बच्चे फेसबुक, इंस्टाग्राम और एक्स जैसी साइट्स इस्तेमाल करने के मिजाज नहीं रहे। कानून की पासदारी ना करने वाली कंपनीज को 5 करोड़ ऑस्ट्रेलियाई डॉलर जुर्माना होगा। बिल को जल्द कानूनी शक्ल दे दी जाएगी।
کچھ بات اسموک کی صورتحال کی۔ پنجاب میں اسموک اور دھند کی صورتحال میں بہتری، لاہور کو آلودگی سے نجات نہ مل سکی ہے، جبکہ کراچی بھی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر آ گیا۔ کراچی میں فضائی آلودگی کے ڈیرے، شہر قائد دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر آ گیا۔ پنجاب میں اسموک اور دھند کی صورتحال میں قدرے بہتری، لاہور آلودہ ترین شہروں میں تیسرے نمبر پر چلا گیا۔ اسموک پاکستانیوں کے لیے بڑا روگ، 68% پاکستانیوں کو اسموک کے باعث طبی مسائل کا سامنا۔ بڑی تعداد میں عوام سانس کے امراض میں مبتلا۔ افسوس، پاکستان کی نئی سروے رپورٹ جاری، 68% شہریوں نے کھانسی، 66% نے فلو، 37% نے سانس لینے میں مشکلات، جبکہ 29% نے آنکھوں میں جلن کی شکایت کی۔ متاثرین کی سب سے زیادہ شرح پنجاب میں 77% ریکارڈ کی گئی، جس میں راولپنڈی، اسلام آباد میں 87% اور لاہور میں 84% افراد نے سانس کے امراض میں مبتلا ہونے کا بتایا۔ پشاور میں 76% نے اسموک کے باعث سانس کے امراض میں مبتلا ہونے کی شکایت کی۔ خبر شامل کریں گے ملتان سے، جس کے ایوب اسٹیڈیم میں نیشنل ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کے مقابلے جاری ہیں۔ مقابلوں کے دوسرے روز بھی ملک بھر سے آئے کھلاڑیوں نے مختلف گیمز میں حصہ لیا۔ تفصیلات بیورو ہیڈ طاہر خان کی اس رپورٹ میں۔ ملتان کے ایوب اسٹیڈیم میں منعقدہ نیشنل ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کے مقابلوں کا دوسرا روز، کھلاڑیوں نے 100 میٹر ہرڈلز، لانگ اور شارٹ جمپ اور مختلف مقابلوں میں اپنی صلاحیتوں کے خوب جوہر دکھائے۔ ایونٹ میں 14 ٹیموں کے 800 سے زائد کھلاڑی مقابلوں کا حصہ ہے۔ ایوب اسٹیڈیم میں انٹرنیشنل طرز پر بنائے گئے پلے ایریاز پا کر کھلاڑیوں نے مسرت کا اظہار کیا۔ کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ اس طرح کے مقابلے نئی کھلاڑیوں کی صلاحیتوں کو نکھارنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اس طرح مجھے بھی انٹرنیشنل لیول پہ ٹریننگ ٹور دیے جائیں، مجھے بھی ٹریننگ کے لیے بھیجا جائے تاکہ میں بھی ارشد بھائی کی طرح انٹرنیشنل لیول پہ، اولمپک لیول پہ میڈل لے کے آؤں اور پاکستان کا نام روشن کروں۔ کھیلوں کے دوسرے روز بھی تماشائیوں کی کثیر تعداد گراؤنڈ میں موجود رہی۔ مختلف مقابلوں میں پوزیشن حاصل کرنے والے کھلاڑیوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی گئی۔ میں نے 100 میٹر ہرڈلز میں ون کیا، الحمدللہ میں گولڈ ہوئی ہوں، اور میں پاکستان واپڈا کی طرف سے پارٹیسپیٹ کیا ہے، اور سر رفیق احمد میرے کوچ ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ سے مجھے بہت اچھی ٹریننگ کروائی ہے، الحمدللہ۔ نیشنل ایتھلیٹکس چیمپئن کے مقابلوں کا سلسلہ 2 دسمبر تک جاری رہے گا۔ نیشنل ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں ملک بھر کے اداروں سے آئی ٹیمیں بھرپور حصہ لیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ کیمرامین نوید واگا کے ساتھ طاہر خان، بول نیوز، ملتان۔ نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔